आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम क्लास। चैप्टर हमारा चल रहा था आयतुल कुर्सी लफ्ज़ व लफ्ज़ तर्जुमा। तो रिवीजन के साथ हम अपना स्टार्ट करते हैं। आज इंशाल्लाह हमारा ये आयतुल कुर्सी कंप्लीट हो जाएगी, तो इसको हम कंटिन्यू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अल्लाह, ला नहीं, इलाहा कोई माबूद, इल्ला सिवाय, हुआ वो, अल-हय्यु ज़िंदा रहने वाला, अल-क़य्यूम थामने वाला या संभालने वाला। ला नहीं, ताख़ुज़ुहु आती उसको, टू वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। हु का तर्जुमा उसको, ताख़ुज़ु आती, सिनातु ऊँ, वा और, ला नहीं, नौम नींद, लहू उसी के लिए है, टू वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। ला का तर्जुमा के लिए, हु का तर्जुमा उस, माँ जो कुछ या जो, फ़ी में, अस्समावात आसमान, वा और, माँ जो, फ़ी में, अल-अर्ज़ ज़मीन। थोड़ा सा ब्लर हो रही है ये पिक्चर, लेकिन आप लोगों को मैं ओरली बता रही हूँ, तो आप इसको करेक्ट करते जाइएगा। मन कौन है, ज़ल्लज़ी जो, यशफ़ऊ सिफारिश करे, इंदहू उसके पास, हु जो है उसका तर्जुमा उसके होगा, इनका तर्जुमा होगा पास, इल्ला बग़ैर या सिवाय, बिइज़्निही उसकी इजाज़त के। ये भी टू वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, जिसका ना ही जो है उसका तर्जुमा उसकी और इज़्न का तर्जुमा होता है इजाज़त। ठीक है। यालमू वो जानता है, माँ जो कुछ, बैना ऐदिहिम उनके सामने है, वा और, माँ जो कुछ, खल्फ़हुम उनके पीछे है। यानी कि अल्लाह ताला हर चीज़ को जानता है, जो आने वाला वक्त है उसको भी जानता है और जो गुज़रा हुआ वक्त है उसको भी जानता है। वा और, ला नहीं, युहितूना वो अहाता कर सकते, बिशैइन किसी चीज़ का, मिन से, अच्छा यहाँ पे बिशई का तर्जुमा आएगा किसी चीज़, ठीक है। मिन का तर्जुमा से, इल्मिही उसके इल्म, उसके इल्म, इल्ला मगर, बिमा जितना, शाआ वो चाहे। यानी कि देखिए किसी के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो अल्लाह ताला के इल्म का अहाता कर सके जितना अल्लाह ताला चाहे। यानी कि अगर किसी इंसान को अल्लाह ताला ने कोई सलाहियत दी है, तो अल्लाह ताला ने जितनी सलाहियत दी है उसी के मुताबिक वो तमाम काम कर सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं। न्यू हमारा जो लेक्चर आज का स्टार्ट हो रहा है वो है वसिया घेर लिया, कुर्सी यूहू टू वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे कुर्सी का तर्जुमा कुर्सी आ जाएगा, हु का तर्जुमा उसकी आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कुर्सी यूहू उसकी कुर्सी ने, अस्समावात आसमानों को, अस्समावात आसमानों को, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। वा और, अल-अर्ज़ ज़मीन को, ये दोनों वर्ड जो हैं ये रिपीट हो रहे हैं। अल-अर्ज़, अर्ज़ जो है ज़मीन को कहा जाता है, अस्समावात आसमानों को कहा जाता है। वा और, ला नहीं, यऊदुहु उसको थकाती, यहाँ पे हु का तर्जुमा आ जाएगा उसकी और यऊदुहु का तर्जुमा आ जाएगा, यऊदु का तर्जुमा आ जाएगा थकाती। ठीक है, उसको थकाती। वा और, ला नहीं, यऊदुहु उसको थकाती। हिफ्ज़ुहुमा, हिफ्ज़ुहुमा के अंदर आप ये देखिए ये टू वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। हिफ्ज़ का मतलब है हिफाजत, हुमा उन दोनों की, यानी कि ये जो हुमा है ये टू वर्ड्स के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे उन दोनों,
دونوں لگانا ضروری ہے، یعنی کہ زمین اور آسمان کی حفاظت جو ہے، حفاظت کرنا اللہ تعالیٰ کو تھکاتی نہیں ہے۔ تو آپ نے اس کو ایز اٹ از یاد کرنا ہے، یہ گرامیٹیکل لاجک ہے اس کے اندر، تو انشاءاللہ جب ہم لوگ کلاس میں کریں گے تو پھر میں آپ کو سمجھاؤں گی۔ اس لیے کہ دیکھیے عربک گرامر کے اندر سنگولر کے لیے الگ ورڈ یوز ہوتا ہے، اور دو یعنی کہ دو چیزوں کے لیے الگ ورڈ یوز ہوتا ہے، اور مور دین ٹو کے لیے الگ ورڈ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں پر جو یہ ہما ہے، ہما کا ترجمہ دو چیزوں سے مراد ہے یہاں پہ، یعنی کہ زمین اور آسمان کی حفاظت اللہ تعالیٰ کو نہیں تھکاتی۔ وا اور ہوا وہ العلی بلند تر، اعلیٰ، جیسے اعلیٰ ہوتا ہے سب سے اونچا، سب سے اعلیٰ، بلند تر، العظیم نہایت عظمت والا ہے۔ ٹھیک ہے، اگین بتا دیتی ہوں، وا اور ہوا وہ العلی بلند تر، العظیم نہایت عظمت والا ہے۔ یہاں تک ہماری آیت الکرسی کمپلیٹ ہوئی ہے۔ تو آپ کو میں نے جسٹ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کروائی ہے۔ انشاءاللہ جب ہم لوگ اس کو کلاس کے اندر پڑھیں گے تو میں اگین اس کا آپ کو مفہوم بھی ڈیٹیل کے اندر سمجھا دوں گی کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر کیا بتانا چاہ رہے ہیں۔ اس پوری آیت الکرسی کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا اظہار کیا ہے کہ کس طریقے سے وہ پاورفل ہے، اور کسی بھی انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اس کی پاور کو چیلنج کر سکے، اور ساری قدرتیں اللہ تعالیٰ کی بتائی گئی ہیں کہ وہ زمین اور آسمان کی حفاظت کرتا ہے، نہ ہی اسے نیند آتی ہے، نہ ہی اسے اونگ آتی ہے، اور وہ ان دونوں کی حفاظت کرتے ہوئے تھکتا بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ٹوٹلی اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے، اور اس کو پڑھنے سے کیا ہوتا ہے، شیاطین دور بھاگتے ہیں، اور جب ہم اسے ایک بار پڑھ لیتے ہیں تو ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے حفاظت کے لیے مقرر کر دیتے ہیں، جو ہماری حفاظت کرتے ہیں مختلف مصیبتوں سے۔ تو رات کو لازمی پڑھ کے سویا کریں، دن بھر میں بھی پڑھا کریں، تاکہ آپ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہیں اور شیطان سے دور رہیں۔ تو یہاں تک کی ورکنگ آپ کمپلیٹ کریں گے، PDF میں اپلوڈ کر دوں گی۔ تو نیٹ اینڈ کلین ورکنگ چاہیے، جس طریقے سے ورکنگ پیٹرن میں نے کیا ہے مجھے اسی طریقے سے چاہیے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔